आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज किसी ऐसे कारोबार को शुरू करने का खतरा मोल लेने की कोशिश कर रहे हैं जो किसी मुस्तकबिल में आपके लिए एक मजबूत सहारा साबित हो सकेगा और इसकी वजह से आपको बहुत से माली फवाइद भी हासिल हो सकते हैं। आज अचानक किसी अजनबी की जानिब से आपको किसी कारोबार में शराकत दारी या मुलाजमत की पेशकश भी हो सकती है, जिससे आप बहुत ज़्यादा जज्बातियत का शिकार भी हो सकेंगे। लेकिन इन सब बातों या माली फवाइद का हसूल मुमकिन नज़र आने के बावजूद इससे फौरी इनकार या इकरार करने के बजाय उसे इंतहाई संजीदगी से ज़ेर गौर लाकर उसका तज्जिया करने के बाद ही उसे मुस्तरद या कबूल करने का फ़ैसला करें, लेकिन इस फैसले की बुनियाद हक़ाइक़ पर ही होनी चाहिए। बुर्ज दिलव। आज अपने अंदर मौजूद नेकी और दूसरों की बेहतरी के जज्बात को अमली तौर पर मुतहरिक करने से ही आपकी समाजी हैसियत और इज़्ज़त व वक़ार में इजाफा हो सकेगा, जिसके बाद आपके करीबी अफराद आपकी जानिब मुतवज्जो होने पर मजबूर हो जाएंगे। आज अपने तालीमी मामलात में कामयाबी हासिल कर सकेंगे, जिससे आपको अपने नज़रियात का इजहार करने, अपने मफादात के हसूल में पाई जाने वाली रुकावटों को दूर करने और अपने साथियों से सलाह मशवरा करने के मौके मिल सकेंगे। आपके नौजवान साथी आपसे रहनुमाई के तालिब होंगे। अपनी बात वाज़ेह अंदाज में करने से किसी भी किस्म की गलत फहमी से बआसानी बच सकेंगे। बुर्ज हूत। आज का दिन तमाम मामलात को निपटाने, उन्हें हल करने और अपने मसाइल से ओहदा बरा होने के लिए बहुत ज़्यादा मावन साबित हो सकेगा। ऐसा भी हो सकता है कि बज़ाहिर आपको मुश्किल पेश आए और मनफी असरात हावी हो जाए, लेकिन बहुत जल्द आपको इस दिन की अफादियत का अंदाज़ा हो जाएगा। आज आपको गैर मुतवक्को माली फ़वाइद का हसूल मुमकिन हो सकेगा, जिसकी वजह से आप दूसरों के सामने अपनी हैसियत और वक़ार में होने वाले इजाफे से लुत्फ़अंदोज़ हो सकेंगे। आज अपने फ़राइज़ की अदायगी और दुनियादारी के मामलात में अपने वजदान पर भरोसा करके अपने आप को पुरसुकून बना सकेंगे, जबकि अपने प्यारों के साथ आपके ताल्लुकात बेहतरीन रहेंगे। बुर्ज हमल। आज अपने मामलात को मुकम्मल करने के अलावा अपने फ़राइज़ की अदायगी अहसन तरीके से करने में भी ख़ास कामयाबी मिलने के रोशन इम्कानात सामने आ सकेंगे। आज मामूलात से हटकर आपको कुछ ऐसे अमूर की अंजामदही भी करनी होगी जिसके बारे में आपने कोई मनसूबाबंदी तक नहीं की होगी। इसके अलावा कुछ गैर मुतवक्को कारोबारी सरगर्मियों की वजह से किसी सफ़र का इम्कान भी हो सकता है। इसकी वजह से आपकी पेशा वराना ज़िंदगी का नया दौर शुरू हो सकेगा, जिसके बारे में आप इश्क कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। अपनी मोहब्बत को पालने के बजाय उसे खुश रखने की कोशिश करें और अगर थोड़ी बहुत रकम भी खर्च होती हो तो उससे भी गुरेज ना करें। बुर्ज सौर। आज दूसरों के बाहिमी तावन पर मबनी पुरखुलूस रवैये की वजह से आपको अपने मामलात तय करने, अपने इल्तवा का शिकार मंसूबों को मुकम्मल करने और अपने मसाइल से जान छुड़ाने की कोशिशें कामयाब बनाने में मदद मिलेगी, जिससे आपके लिए अमली इक़दामात से फ़ायदा उठाना मुमकिन हो पाएगा। अपने दोस्तों और करीब रफ़का की जानिब से मदद की पेशकश कबूल करने में आपके लिए ही बेहतरी होगी। अपने मुस्तैदी से भरपूर रासिक इक़दामात में पुरज़म होना बहुत अच्छा है, लेकिन पुरजोश होना ख़तरे से खाली नहीं होगा। मामूली सी माली मुश्किलात सामने आ सकती है, जिन्हें अपने आप पर भरोसा करके और अपने वजदान को बरूए कार लाते हुए दूर कर सकेंगे। बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपने कारोबार में मिलने वाली कामयाबी आपको तवील मुद्दती मंसूबों के लिए सरमायाकारी करने के लिए मजबूत बुनियाद फराहम कर सकेगी। ख़ानदान में से कोई तजर्बाकार और सीनियर फ़र्द आपकी मदद के लिए तैयार होगा और इसमें आपको अपने प्यारों की मदद भी हासिल रहेगी। ऐसे मौक़े की मुनासबत से अपने अहम अमूर को निपटाते हुए हर किस्म की शक्कुक व शुबहात और बेबुनियाद अंदेशों से अपने आप को बचाने की कोशिश करें, वरना हासिल की गई कामयाबियाँ भी नाकामी में बदल सकती हैं। जिस दोस्त की जुदाई आपके लिए सुहाने रूह थी, आज उससे भी मुलाकात हो सकती है, लेकिन ऐसे मौक़े पर आपको अपने जज्बात पर काबू रखना होगा। बुर्ज सरतान। आज आप अपनी तवज्जो को मुनासिब अंदाज से अपने अहदाफ के हसूल में मरतकज़ कर पाएँ तो समझ लें कि कामयाबी आपकी जेब में होगी और इसकी वजह से आपको बहुत से माली मफादात का हसूल भी मुमकिन हो पाएगा, जिसकी वजह से अपनी बहुत सी माली मुश्किलात से जान छुड़ा सकेंगे। आपको अपने दोस्तों और अहले ख़ानदान की जानिब से मिलने वाले मशवरे बहुत अहमियत के हामिल होंगे, इसलिए उन्हें नज़रअंदाज करने के बजाय उन पर अमल करने की कोशिश करें ताकि पुरसुकून हो सके।
آپ کو اپنے شراکتی معاملات میں مشکل اور صبر آزما مراحل سے گزرنا پڑے گا، جس کی وجہ سے آپ کی تمام قسم کی فنکارانہ صلاحیتیں بھی جامد ہو کے رہ جائیں گی۔ برج اسد، آج اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کرنے کی وجہ سے ہی اپنے اہداف کا نہ صرف تعین کر پائیں گے بلکہ ان کے حصول میں بھی کامیاب و کامران رہیں گے۔ اپنی بہترین گفتگو سے کسی کا دل موہ سکیں گے، جس سے کسی بھی نئے رشتے کا آغاز کرنے میں کامیابی مل سکیں گی۔ اپنے مالی کامیابی کے لیے آپ نے جو عملی اقدامات کیے تھے ان کے نتائج سامنے آنے سے آپ کو خوشی کا احساس ہو سکتا ہے۔ اپنے مستقبل کے بارے میں اہم فیصلے کرنے سے پہلے اپنے شراکت دار کی رائے معلوم کرنے کی زحمت ضرور کر لیں، تاکہ اپنی خامیوں کو بآسانی دور کرنے کے بعد ہی اپنے تیار کیے گئے منصوبوں پر عمل پیرا ہو سکے۔ برج سنبلا، آج آپ کو صبح سے ہی اپنے ایسے مالی معاملات کو نمٹانے کا موقع ملے گا جو عرصے سے آپ نے ملتوی کر رکھے تھے، مگر اب ان سے بچاؤ ممکن نہیں رہے گا۔ اپنے پیاروں سے مشاورت کر کے اپنے آپ کو پرسکون کر سکیں گے۔ کسی نئی کاروباری سرگرمی میں ملوث ہو کر اپنے قریبی افراد کی جانب سے ان کے منافع بخش کاروبار میں شمولیت کی پیشکش ہو سکتی ہے۔ آپ کے لیے بہتر ہوگا کہ اس پیشکش کو قبول کر لیں، کیونکہ آنے والے دنوں میں یہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے گا۔ اپنے ناراض دوستوں سے میل ملاقات کرنے کے مواقع میسر آنے کی وجہ سے آپ کو ان سے فائدہ اٹھا کر اپنے جذبوں کی تسکین کا سامان کر لینا چاہیے۔ برج میزان، آج آپ کو اپنی قدرتی صلاحیتوں سے بھرپور طریقے سے کام لے کر اپنے گھریلو معاملات کو نمٹانے اور کسی حاسد کی جانب سے پیدا کیے جانے والے بے بنیاد الزام دور کرنے کا موقع بھی مل سکے گا۔ اس کے علاوہ کسی پیچیدہ صورتحال کی وجہ سے اپنے پرانے معاملات میں پیدا ہونے والی الجھنوں کو سلجھانے کے لیے بھی مناسب اقدامات کر سکیں گے، جبکہ آپ میں موجود توانائی آپ کو متحرک رکھ سکے گی۔ دوسروں کی جانب سے متاثر کن اقدامات کے بارے میں اپنی واضح سوچوں کو عمل میں لا کر اپنے قریبی افراد کو بہترین انداز سے رہنمائی فراہم کر سکیں گے۔ اپنے دوستوں اور پیاروں سے بات چیت کر کے اپنے دل کا بوجھ کم کرنے کے علاوہ مالی مفادات بھی حاصل کر سکیں گے۔ برج عقرب، آج آپ کی تمام تر حسیات مکمل طور پر مستعد اور متحرک ہونے کی بنا پر آپ اپنے دوستوں کو اپنے فن کے اظہار کے لیے بہترین طریقے بتا سکتے ہیں، جنہیں اپنا کر وہ اپنا احساس کمتری ہمیشہ کے لیے کم کر سکیں گے اور اپنے فن کے اظہار میں دوسروں سے آگے بڑھ کر نت نئے انداز اختیار کر کے ہی اپنا سکہ بنوا سکیں گے۔ کسی کی حسین صورت دیکھ کر اپنا دل نہ للچائے، کیونکہ یہ سب کچھ مصنوعی ماحول کی پیداوار ہونے کی وجہ سے آپ کے کسی کام کا نہیں ہے۔ آج دوسروں سے ایسے وعدے کسی صورت نہ کریں جنہیں مکمل کرنے کا آپ کو نہ تو اختیار ہوگا اور نہ ہی آپ کے لیے ممکن ہوگا۔ شام میں اپنے رشتہ داروں کی جانب سے میل ملاقات کے لیے جا سکیں گے۔ برج قوس، آج ستاروں کی روشنی میں کسی ایسی پیچیدہ صورتحال سے پالا پڑ سکتا ہے جس کو حل کرنے یا اس سے باہر نکلنے کے لیے آپ کو اپنے وجدان پر بھروسہ اور اعتماد کرنا ہوگا، کیونکہ فوری طور پر کوئی ایسا فرد آپ کے رابطے میں نہ آ سکے گا جو آپ کی عملی مدد کرنے کا اہل ہوگا۔ آج آپ کو اپنے ایسے گھریلو معاملات کی جانب بھرپور توجہ دینا ہوگی جو پچھلے کافی عرصے سے التوا کا شکار چلے آ رہے تھے۔ اگر آپ اپنے لیے کسی ایسے منافع بخش کاروبار کو اپنانا چاہتے ہیں جس میں کچھ خطرات بھی پوشیدہ ہے، تو اپنے پیاروں سے مشورہ کیے بغیر ایسا کوئی قدم نہ اٹھائیں، ورنہ کسی بھی قسم کا نقصان ہو سکتا ہے اور ممکن ہے کہ اس سے آپ دل برداشتہ ہی ہو جائیں۔